प्यारे नाजरीन, अली शाहिद 21 के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। मोहब्बत भरा सलाम कबूल कीजिए। नाजरीन, मैं आपका किस ज़ुबान से शुक्रिया अदा करूं, आपका तहे दिल से मशकूर हूं कि आप मेरे प्रोग्राम देख रहे हैं और मुझे इस डगर पर ला रहे हैं कि मैं मज़ीद आपको कुछ ना कुछ और पेश कर सकूं। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इस दुनिया में फ़ायदे में वही रहता है जिसके मिजाज लचकदार होते हैं, जो हवा के रुख के साथ अपना रुख मोड़ लेते हैं। ज़िद्दी, हट धर्म और अपनी बात मनवाने वाले हमेशा घाटे में रहते हैं। ख़ुसूसन फ़िल्मी दुनिया में पाँव जमाने के लिए अदाकारों को क्या क्या नहीं करना पड़ता, जिस तरह चाहे मोड़ लें। हाँ, जब कदम जम जाते हैं तो वो अपनी मर्ज़ी करते हैं, इसमें उनके कोई नुकसान नहीं होता। हमारे सामने अंजुमन रानी, मुमताज़, सैमा, बाबरा, आसिया, नरगस वग़ैरह की मिसालें मौजूद हैं। उन्होंने फ़िल्म वालों के सामने जूं तक नहीं की, बल्कि जिस तरह वो कहते वो सरे खम तस्लीम कर देते थे। इसी वजह से उन्होंने शोहरत भी कमाई और दौलत भी समेटी। अगर किसी ने नखरे किए, ज़िद्दी हुई या माथे पर बल डाला, उसका बोरी बिस्तरा गोल हो गया। जी मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज हम एक ऐसी अदाकारा के बारे में आपको बताएंगे जो हीरोइन आई लेकिन 5-6 फिल्मों में काम करने के बाद रूपोश हो गई। जी हाँ, मेरी मुट्ठी में बंद बोलो क्या, टेलीविज़न पर यह इश्तिहार अरसा दराज तक चलता रहा। टेलीविज़न पर मॉडलिंग करने वाली ये हसीना आरजू है, जिसने चंद फिल्मों में काम किया, जिसमें नहीं अभी नहीं फैसल के साथ हीरोइन आई। उसके बाद बीवियाँ हाय बीवियाँ, शिकारी, दूरियाँ, बीवी हो तो ऐसी वगैरह में काम किया। आई लव यू, इसमें इन फिल्मों में काम किया। देख आई लव में शूटिंग के दौरान ही वो एक रोज़ किसी के साथ गायब हो गई। हदायतकार जमशेद नकवी थे, उन्होंने बहुत उनको ढूंढा, प्रोड्यूसरों ने भी ढूंढा, लेकिन कहीं आरजू का पता ना चला। वो 5-6 दिन के बाद वो वापस आई और उन्होंने कहा जी मुझे ज़रूरी काम पड़ गया था, इसलिए मैं चली गई। तो वो बहुत परेशान हो गए थे, आपने इतला नहीं दी और हमें इतला दिए बगैर ही चली गई हैं। उन्होंने उसके काम मुकम्मल किया तौबा तौबा करके, और वो फ़िल्म आई लव यू में भी काम किया। आरजू का घरेलू नाम फौजी अहमद है। वो आरजू कैसे बनी, उसके ख़यालात और जज्बात कैसे हैं, इस पर हम आपको आगाह करेंगे। अक्टूबर 1979 में मुझे कराची जाना हुआ। मेरे मैगज़ीन के ब्यूरो चीफ़ का दावतनामा मुझे मिला कि आप कराची आएँ। मैं कराची गया और नामवर शायर अदीब मोहतरम रईस अमरोही साहब से भी मेरी खुसूसी मुलाकात हुई। रईस अमरोही साहब गार्डन ईस्ट कराची में रहते थे, उनके भाई वहाँ जॉन एलिया भी थे। तो वो एक मजबूरी थी जिसके तहत मुझे कराची में ठहरना पड़ गया। फिर उन्होंने रईस अमरोही साहब की रिहाइश पे मैंने उन्होंने ऑफ़र की और मैं उन्हीं के पास रहा। वो मेरे लिए कई मुशायरे भी उन्होंने जुमेरातों को करवाते थे, मुशायरे भी किए जॉन एलिया और रईस अमरोही साहब के, उसमें मैं उनको पार्टिसिपेट करता रहा। रईस अमरोही साहब ने मुझे कहा कि तुम ऐसे करो कि लाहौर ना जाओ, पंजाब ना जाओ, मैं कराची में KDA का आज़ादी चेयरमैन हूँ, आपको एक प्लाट देते हैं 200 गज़ का, कुछ पैसे इकट्ठे करके आपको मकान बना देते हैं, आप यहीं रहें। मैंने कहा नहीं जी, मैं पंजाब वापस जाऊँगा, चूँकि जो मोहब्बत लाहौर में है वो कराची में मुझे नज़र नहीं आई। बाहर क्या है, वो एक रोज़ मेरे वहाँ ब्यूरो चीफ़ आए और वो कहने लगे जी आप बोर हो रहे होंगे, आइए आपको एक स्टेज ड्रामा दिखाते हैं। वो मुझे ले गए आदम जी हाल में, वहाँ एक ड्रामा लगा हुआ था अब बोल मोइन अख्तर। जब मैं गया तो ड्रामा अभी नहीं शुरू हुआ था, तो मैं मेकअप रूम में गया तो तमन्ना जो थी वो मेकअप कर रही थी, फिल्म स्टार भी थी, वो ड्रामों में भी काम करती थी। वो उन्होंने तमन्ना के पास एक बड़ी गोरी चिट्टी सी गोल मटोल सी मर्दों जैसे कपड़े पहने हुए एक लड़की बैठी हुई थी। वो लड़की बैठी हुई थी तो मुझे उसने कहा कि ये कौन है। उसने तमन्ना से, वो कहती ये लड़की है, ये नई आई है, ड्रामों वगैरह में काम करेगी, इसलिए यहाँ हमारे पास बैठी हुई है। और क्या, मैंने कहा ये तो यार टीवी पे काम करती है इश्तिहारों में, ये वही लड़की है। वो कहा हाँ जी लड़की तो वही है, लेकिन मैंने कहा जी ये बस ऐसे कहते नहीं, ये लड़की काम के लिहाज से नहीं, नाम के लिहाज से मैंने कहा शोहरत ज़रूर पाएगी। वही हुआ। मैं लाहौर आ गया 2 माह कराची रहने के बाद।
اس کے بعد انہوں نے میں نے ٹی وی پہ ان کا ڈرامہ بھی دیکھا، ایک کہانی بہت پرانی دیکھا جس میں اس نے فوزیہ نام شاہ کے ساتھ ہیروئن کا کردار ادا کیا تھا۔ اس کے بعد اس نے راہ گزر میں بھی کام کیا، اشتہاری فلموں میں کام کیا جن میں کالا کولا ہیئر آئل، کراؤن بیٹری سیل، ناز پان مسالہ سر فہرست ہے۔ 1980 میں فوزیہ احمد جو ہے لاہور آ گئی اور اسے سب سے پہلے ہدایت کار نذر السلام نے اپنی فلم نہیں ابھی نہیں میں کاسٹ کیا۔ اس فلم میں شبنم نے بھی کام کر رہی تھی۔ یہ فلم 27 اکتوبر 1980 کو ریلیز ہوئی اور کامیاب رہی۔ اس کے بعد اس فوزیہ احمد کو اور فلمیں ملی، جیسا کہ پہلے عرض کر چکا ہوں کہ اس نے گنتی کی چند فلموں میں کام کیا۔ اسے فلمی اداکاری سے کوئی خاص دلچسپی نہیں تھی، صرف فلم سٹار کا لیبل لگا کر وہ شہرت اور دولت کمانے کے چکروں میں لگ گئی۔ جیسا دیس ویسا بیس مقولہ اس پر فٹ آ گیا۔ اس نے عام طور پر دوستی، لڑکوں کے ساتھ دوستی کرنا، اس کا سیر و تفریح کرنا اس کا محبوب مشغلہ بن گیا۔ آرزو جو تھی وہ بس ادھر ادھر پھرتی رہتی تھی۔ اس کو جب پوچھا گیا کہ آپ یہ ایسی حرکتیں کیوں کرتے ہیں، میں نے اس کو ایک دن ایک سیٹ پہ پوچھا تھا، انہوں نے کہا جی میں ضدی ہوں، میری ماں جو ہے والدہ ہے جب وہ مجھے بہت مارتی ہے، میں نے ان کا کہا نہیں مانا، مجھے کام ہی یہی ہے کہ میں رات کو دوستوں کے ساتھ ادھر ادھر پھروں وغیرہ کروں، مجھے اور کوئی کام ہے نہیں، میری سب عادتیں مجھے پسند ہیں، میری عادتیں میری ماں کو پسند نہیں۔ میں بہت حیران ہو گیا۔ یہ انٹرویو جو ہے نا، یہ جو باتیں ہیں، یہ فوزیہ احمد یہ آرزو کے ساتھ یہ پہلے میں نے ان کا انٹرویو کیا تھا اجالے میں، یہ 1981 میں چھپ چکا ہوا ہے، جس میں سے میں نے یہ آپ کو اقتصابات بتا رہا ہوں۔ تو یہ فوزیہ کی اور بھی بہت سی، وہ ایک ضدی آرزو تھی، اس نے اداکاری کیا کرنی، سپر سٹار نہ بن سکی، دولت حاصل کرنے کے لیے آدمی نے بہت کچھ کیا، 1 کروڑ پتی سے شادی کی، لیکن یہ امیر آدمی ملک چھوڑ کر فرار ہو گیا کیونکہ وہ ایک سوسائٹی گرل شبنم کے قتل کیس میں بھی ملوث تھا، اس لیے روپوش ہو گیا۔ اس کے علاوہ آرزو نے ایک سٹیج شو منعقد کرنے کے لیے ایک بہت بڑا ایڈورٹائزمنٹ کی، جس میں اس نے اناؤنس کیا ہے ہمارے شو میں نور جہاں بھی آ رہی ہیں، مہندی حسن بھی آ رہے ہیں، اس میں بڑے بڑے آرٹسٹ آ رہے ہیں، ناہید اختر بھی آ رہی ہیں۔ تو اس کی ٹکٹ اس نے رکھ لی، تو وہ اس نے بہت اس کا پیسہ اکٹھا کرے، تقریباً 2 لاکھ کے قریب اس دور میں انہوں نے اکٹھا کیا اور 2 لاکھ روپے لے کے یہ فرار ہو گئی، یہ فوزیہ یہ آرزو جو ہے۔ تو اس کے بعد وہ بہت اس کے خلاف لوگوں نے بہت شور مچایا، نہ وہ شو ہوا نہ اس کا پتہ چلا، یہ غائب ہو گئی۔ کافی عرصے کے بعد اس نے پھر اپنا آپ دکھایا اور کہہ رہے ہیں جی میں یہ چلی گئی تھی، مجھے مصیبت پڑ گئی تھی، یہ میں سب کے پیسے واپس کر دوں گی۔ وہ پیسے کسی کے واپس نہ ہوئے، تو لیکن یہاں لاہور میں بھی جب رہی ہے نا، تو اس کا یہ لاہور میں بھی اس کے جو چال چلن تھے وہ قابل دید نہیں تھے، وہ قابل رشک نہیں تھے۔ وہ مغل ہوٹل میں مسرت شہین کے ساتھ بھی پھرتی رہی، مسرت شہین کے گھر بھی رہی، اس کے علاوہ اور بھی اس کا یہی چال چلن تھے جس کی وجہ سے وہ مکمل اداکارہ نہ بن سکی۔ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی پر ظلم نہیں کرتا، بندہ اپنے اوپر خود کرتا ہے، اس لیے آرزو نے اپنے اوپر خود ظلم کیا۔ اس کی آرزو اچھی ہوتی تو آرزو پوری ہو جاتی، اس کی کوئی ایسی آرزو جو دل کی تھی وہ نہ پوری ہو سکی، اور یوں وہ فلمی دنیا کو خیر بات کہہ گئی۔ اللہ ایسی آرٹسٹوں کو نیکی کی ہدایت دے، اسی لیے وجہ سے فلمی دنیا میں بھی بدنامی ہوتی ہے، اور اس کے خود اپنی بھی اس میں اس کا امیج خراب ہوا۔ اب ہمیں اجازت دیجیے، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔